नाज़रीन इकराम, आज की कहानी सिर्फ एक वाक़या नहीं, ये इंसान की रूह, उसके ईमान और उसकी ख्वाहिशात के दरमियान होने वाली उस जंग की दास्तान है जिसमें कभी एक लम्हे की लग़ज़िश पूरी ज़िंदगी और आखिरत को तबाह कर देती है, और कभी एक लम्हे की कुर्बानी इंसान को अल्लाह के सबसे मुक़र्रब बंदों में शामिल कर देती है। आज हम आपको एक ऐसे आलिम की कहानी सुनाने जा रहे हैं जिसे इस्म आज़म का इल्म हासिल था, जिसकी दुआएं अर्श तक पहुंचती थीं, मगर लालच और ख्वाहिश ने उसे कुरान की ज़बान में कुत्ते की मिसाल बना दिया। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दानियाल वॉइस, और आज की वीडियो में हम आपको बिलम बिन बावरा का मुकम्मल वाक़या सुनाएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। नाज़रीन, ज़रा तसव्वुर कीजिए, एक बुलंद पहाड़ की चोटी जहाँ ठंडी हवाएं सरगोशियाँ कर रही हैं, बादल आहिस्ता आहिस्ता गरज रहे हैं, और इस खामोश फ़ज़ा में एक बुज़ुर्ग आलिम व आबिद अपनी रूहानियत के नूर में खड़ा है। उसकी दुआएं आसमान की बुलंदियों तक पहुंचती हैं। उसके गिर्द उसके शागिर्द हल्का बनाए बैठे हैं। सबके चेहरों पर अक़ीदत, एहतराम और एक अजीब सा खौफ झलक रहा है। मगर फिर एक ऐसा लम्हा आता है जो उस पूरी अज़मत को खाक में मिला देता है। एक ऐसा कदम जो उस नेक नाम वली को ज़िल्लत के गड्ढे में गिरा देता है और उसकी ज़ौजा को भी इसी अंजाम से दोचार कर देता है। आपके जहन में सवाल उठ रहा होगा कि आखिर ऐसा क्या हुआ? यही वो राज है जिससे आज हम पर्दा उठाने वाले हैं। मगर ठहरिए, ये बयान महज एक पुराना वाक़या नहीं, बल्कि ये आपको उन मनाजिर तक ले जाएगा जहां आप इस्लाम में ज़िना और बदकारी के हौलनाक नताइज को अपनी आंखों से महसूस करेंगे। हज़रत काबुल अहबार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मंसूब इबरतनाक हिकायत। एक मदरसे के सच्चे तालिब इल्म की कहानी, जिसने लग़ज़िश की और उसके उस्ताद ने उसे किस तरह बेनकाब किया। यानी नाज़रीन, आज की दास्तान सिर्फ बिलम बिन बावरा के अंजाम तक महदूद नहीं, बल्कि उसमें नसीहत, इबरत और चौंका देने वाले हक़ाइक़ भी पोशीदा हैं। नाज़रीन, बिलम बिन बावरा अपने ज़माने का बहुत बड़ा आलिम, ज़ाहिद और आबिद था। उसे इस्म आज़म का इल्म हासिल था। कहा जाता है कि वो जहाँ बैठता वहीं से अपनी रूहानी बसीरत के ज़रिए अर्श अज़ीम के मनाजिर देख लेता था। वो मुस्तजाबुद्दाअवात था। उसकी दुआएं फ़ौरन कबूल हो जाया करती थीं। उसके शागिर्दों की तादाद बेहद ज़्यादा थी। मशहूर रिवायत है कि उसकी दरसगाह में 12,000 से ज़ायद तलबाए इल्म हासिल करते थे। रिवायत में आता है कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के लश्कर के साथ कौम जब्बारीन से जिहाद के लिए रवाना हुए, तो बिलम बिन बावरा की कौम सख्त घबराहट में मुब्तला हो गई। वो उसके पास आए और कहने लगे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक निहायत ताकतवर और मुनज़्ज़म लश्कर के साथ हमारी तरफ बढ़ रहे हैं। अगर वो हम तक पहुंच गए तो हम में से कोई भी बाकी नहीं बचेगा। तुम अल्लाह के मुक़र्रब बंदे हो, तुम्हारी दुआ कबूल होती है। तुम अल्लाह से दुआ करो कि वो हमें इस ख़तरे से बचा ले। तुम हमारे लिए कोई ऐसा रास्ता निकालो जिससे हम इस तबाही से महफूज रह सकें। लिहाजा तुम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए ऐसी बद्दुआ कर दो कि वो शिकस्त खाकर वापस लौट जाएं। तुम्हारी दुआ ज़रूर कबूल हो जाएगी, इसलिए कि तुम मुस्तजाबुद्दावात हो। ये सुनकर बिलम बिन बावरा लरज़ उठा और बोला, अल्लाह की पनाह, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तो अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा रसूल हैं। उनके लश्कर में मोमिनीन भी हैं और फरिश्तों की मदद भी शामिल है। मैं भला कैसे और किस मुंह से उनके खिलाफ बद्दुआ कर सकता हूँ? मगर उसकी कौम ने रोते, गिड़गिड़ाते और मिन्नत समाजत करते हुए ऐसा शदीद इसरार किया कि वो कहने पर मजबूर हो गया, मैं इस्तिखारा कर लेता हूँ, अगर इजाज़त मिली तो बद्दुआ कर दूंगा। चुनाचे उसने इस्तिखारा किया, मगर उसे बद्दुआ की इजाज़त ना मिली। तब उसने साफ अल्फाज में जवाब दे दिया कि अगर मैंने बद्दुआ की तो मेरी दुनिया भी बर्बाद हो जाएगी और आखिरत भी तबाह हो जाएगी। उसके बाद उसकी कौम ने कीमती तहाइफ, सोने, चांदी और बेशकीमत हदिये उसके सामने ढेर कर दिए और इंतहाई लालच के साथ इसरार बढ़ा दिया। यहाँ तक कि बिलम बिन बावरा के दिल में हिर्स व तमा ने घर कर लिया। वो मालो दौलत के नशे में मुब्तला हो गया और कहने लगा, ये सब दौलत, ये सब नेमतें, अब मैं बद्दुआ ज़रूर करूँगा। यूं वो माल के जाल में फंस गया और अपनी गधी पर सवार होकर बद्दुआ के इरादे से निकल पड़ा। रास्ते में बार बार उसकी गधी रुक जाती, पीछे हटने लगती और आगे बढ़ने से इनकार करती, मगर वो उसे मारता, पीटता और ज़बरदस्ती आगे बढ़ाता रहा। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने उस गधी को बोलने की ताकत अता फरमा दी। उसने कहा,
ہائے افسوس، اے بلم بن باورا، تو کہاں اور کس طرف جا رہا ہے؟ دیکھ، میرے سامنے فرشتے کھڑے ہیں جو مجھے آگے جانے سے روک رہے ہیں اور مجھے پیچھے کی طرف موڑ رہے ہیں۔ اے بدبخت، کیا تو اللہ کے نبی اور مومنین کے لشکر پر بددعا کرنے نکلا ہے؟ گدھی کی یہ بات سن کر بھی اس کے دل میں کوئی ندامت پیدا نہ ہوئی اور وہ باز نہ آیا، یہاں تک کہ وہ حسبان نامی پہاڑ پر چڑھ گیا۔ وہاں سے اس نے بلندی سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر کو صاف دیکھا اور مال و دولت کی ہرس میں آ کر بددعا شروع کر دی۔ مگر اللہ کی قدرت کا کرشمہ یہ ہوا کہ وہ زبان سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بددعا کرنا چاہتا تھا اور اس کی زبان سے اپنی ہی قوم کے لیے بددعا نکل جاتی تھی۔ یہ دیکھ کر اس کی قوم نے بار بار اسے ٹوکا اور کہا، اے بلم، تم تو الٹی بددعا کر رہے ہو، تم تو ہمارے ہی لیے بددعا کر رہے ہو، یہ کیسی بات ہے؟ اس نے بے بسی سے کہا، اے میری قوم، میں کیا کروں؟ میں دل میں کچھ چاہتا ہوں اور زبان سے کچھ اور ہی نکل رہا ہے۔ پھر اچانک اس پر اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوا، یکایک اس کی زبان کھنچ کر باہر نکل آئی اور اس کے سینے پر لٹک گئی۔ اس وقت وہ زار و قطار روتا ہوا بولا، ہائے افسوس، میری دنیا بھی تباہ ہو گئی اور آخرت بھی برباد ہو گئی۔ میرا ایمان مجھ سے چھن گیا، میں اللہ کے قہر اور جلال میں گرفتار ہو چکا ہوں۔ اب میری کوئی دعا قبول نہیں ہو سکتی۔ البتہ میں تمہیں ایک مکر اور فریب کی چال بتا سکتا ہوں، شاید اسی سے تم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر کو نقصان پہنچا سکو۔ تم ہزاروں خوبصورت عورتوں کو قیمتی لباس اور زیورات پہنا کر بنی اسرائیل کے لشکر کی طرف بھیج دو۔ اگر ان میں سے ایک شخص بھی زنا میں مبتلا ہو گیا تو پورا لشکر اللہ کے عذاب اور شکست کا شکار ہو جائے گا۔ چنانچہ بلعم بن باورا کی قوم نے اس کی بتائی ہوئی سازش پر عمل کیا اور مکر و فریب کا جال بچھایا۔ بے شمار حسین و جمیل دوشیزاؤں کو بنا و سنگھار کرا کے بنی اسرائیل کے لشکر کی طرف روانہ کر دیا گیا، یہاں تک کہ بنی اسرائیل کے ایک سردار کی نظر ایک لڑکی پر پڑی اور وہ اس کے حسن و جمال میں ایسا گرفتار ہوا کہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا۔ وہ اس عورت کو اٹھا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، اے اللہ کے نبی، کیا یہ عورت میرے لیے حلال ہے یا نہیں؟ آپ علیہ السلام نے سختی سے فرمایا، خبردار، یہ تیرے لیے حرام ہے، فوراً اسے چھوڑ دے اور اللہ کے عذاب سے ڈر۔ مگر اس شخص پر شہوت کا ایسا غلبہ تھا کہ اس نے اپنے نبی کے حکم کو پس پشت ڈال دیا اور اس عورت کو اپنے خیمے میں لے جا کر بدکاری میں مبتلا ہو گیا۔ اس گناہ کی نحوست ایسی ظاہر ہوئی کہ بنی اسرائیل کے لشکر میں اچانک طاعون کی وبا پھوٹ پڑی۔ تھوڑی ہی دیر میں 70,000 افراد ہلاک ہو گئے۔ پورا لشکر خوف، افراتفری اور ہزیمت کا شکار ہو گیا اور ناکام و نامراد واپس پلٹ آیا، جس سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قلب مبارک کو شدید رنج اور گہرا صدمہ پہنچا۔ ادھر بلعم بن باورا پہاڑ سے اترا تو وہ اللہ کی بارگاہ میں مردود اور مطرود ہو چکا تھا۔ زندگی کے آخری لمحے تک اس کی زبان اس کے سینے پر لٹکی رہی اور وہ ایمان سے محروم ہو کر مرا۔ اس واقعے کی طرف قرآن مجید ان الفاظ میں اشارہ فرماتا ہے، اور اے محبوب، انہیں اس شخص کا حال سناؤ جسے ہم نے اپنی آیتیں عطا کی، پھر وہ ان سے نکل بھاگا تو شیطان اس کے پیچھے لگ گیا اور وہ گمراہوں میں شامل ہو گیا، اور اگر ہم چاہتے تو ان آیتوں کے سبب اسے بلند مرتبہ عطا کرتے، مگر وہ زمین کی طرف جھک گیا اور اپنی خواہش کے پیچھے چل پڑا۔ تو اس کی مثال کتے کی سی ہو گئی کہ اسے ہانکو تو بھی زبان نکالے رکھتا ہے اور چھوڑ دو تو بھی زبان نکالے رکھتا ہے۔ یہی حال ہے ان لوگوں کا جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا۔ تم نصیحت کرتے رہو تاکہ وہ سوچیں اور عبرت حاصل کریں۔ ناظرین کرام، اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ بلعم بن باورا اتنی ذلت کا شکار کیوں ہوا؟ روایت میں آتا ہے کہ بعض انبیاء کرام علیہم السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا کہ یا رب، تو نے بلعم کو اتنی نعمتیں عطا فرمائیں، پھر اسے اس سخت انجام تک کیوں پہنچایا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس نے کبھی میری نعمتوں کا شکر ادا نہ کیا۔ اگر وہ شکر گزار ہوتا تو میں اس سے کرامات سلب نہ کرتا اور نہ اسے دنیا و آخرت میں اس طرح ذلیل و رسوا کرتا۔ بلعم بن باورا کی اس داستان سے کئی نصیحتیں حاصل ہوتی ہیں۔
یہ واقعہ ان علماء اور رہنماؤں کے لیے کھلا پیغام ہے جو مالداروں یا حکمرانوں سے دنیاوی فائدے لے کر دین کے خلاف باتیں کرتے ہیں اور جان بوجھ کر اپنے ایمان کا سودا کر لیتے ہیں۔ ذرا دیکھو بلم بن باورا کیا تھا اور کیا بن گیا۔ اس کی تباہی کی وجہ صرف ایک تھی، مال و دولت کی محبت اور لالچ۔ اسی حرص نے اسے اس حد تک گرا دیا کہ وہ اللہ کے نبی کے خلاف بد دعا پر آمادہ ہو گیا، اور اسی کا انجام یہ ہوا کہ دنیا اور آخرت دونوں میں لعنت کا مستحق ٹھہرا۔ عمر بھر کتے کی مانند لٹکتی ہوئی زبان کے ساتھ رسوا ہوتا رہا اور آخرت میں جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ کا ایندھن بن گیا۔ اس لیے ہر مسلمان، خصوصاً علماء اور مشائخ کو چاہیے کہ وہ مال و دولت کی حرص اور لالچ کے جال سے ہمیشہ بچ کر رہیں۔ اور عام مسلمانوں کے لیے بھی اس واقعے میں بڑا سبق ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لشکر، جس میں مومنین کے ساتھ ملائکہ کی نصرت بھی شامل تھی، اس کا ناکام ہونا ممکن ہی نہ تھا۔ وہ ایک روحانی اور ملکوتی لشکر تھا جس کے گھوڑوں کی ٹاپ سے پہاڑ لرز جایا کرتے تھے، مگر صرف ایک بدبخت کے گناہ نے ایسی نحوست پھیلا دی کہ فرشتے لشکر سے جدا ہو گئے اور طاعون کے عذاب نے پورے لشکر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ نتیجتاً وہ عظیم لشکر منتشر ہو گیا اور فتح کی امید لیے نکلا ہوا لشکر ذلت و ناکامی کے ساتھ واپس لوٹ آیا۔ اسی لیے مسلمانوں پر لازم ہے کہ اگر وہ کفار کے مقابلے میں کامیابی چاہتے ہیں تو ہر حال میں گناہوں اور بدکاری کی نحوست سے خود کو محفوظ رکھیں، کیونکہ جب معصیت عام ہو جاتی ہے تو فرشتوں کی مدد اٹھا لی جاتی ہے۔ مسلمانوں کا رعب کفار کے دلوں سے نکل جاتا ہے، پھر نہ صرف شکست مقدر بنتی ہے بلکہ ان کی عسکری قوت بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتی ہے اور پوری قوم مٹ کر ایسے ختم ہو جاتی ہے جیسے تختی سے لکھا ہوا لفظ مٹا دیا جائے۔ ناظرین، یہ بات بھی ذہن میں واضح رہنی چاہیے کہ زنا کو کبیرہ ترین گناہوں میں شمار کیا گیا ہے اور شریعت نے اس کی سزا دنیا میں ہی مقرر کر دی ہے۔ آج بھی زنا اور بدکاری معاشرے میں عام ہوتی جا رہی ہے۔ اسی لیے اس حوالے سے حضرت کعب الاحبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیان کردہ ایک عبرتناک حکایت یہاں بیان کی جاتی ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک نہایت متقی اور صاحب ولایت عابد تھے جو صدیقین کے مرتبے پر فائز تھے۔ ان کا مقام یہ تھا کہ بادشاہ بھی ان کی خانقاہ پر حاضر ہو کر اپنی حاجت بیان کرتا، مگر وہ دنیاوی معاملات میں مداخلت سے انکار فرما دیتے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے عبادت خانے کے پاس انگور کی ایک بیل تھی جس پر ہر روز ایک عجیب و نایاب انگور لگتا۔ جب وہ اپنا مبارک ہاتھ بڑھاتے تو اس سے پانی ابل پڑتا جسے وہ بطور مشروب استعمال فرما لیتے۔ ایک شام مغرب کے وقت ایک نوجوان عورت نے دروازے پر دستک دی اور کہا کہ اندھیرا ہو چکا ہے، میرا گھر بہت دور ہے، مجھے آج رات یہاں پناہ دے دیجیے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے ترس کھا کر اسے خانقاہ میں ٹھہرا لیا۔ جب رات گہری ہو گئی تو وہ عورت اچانک قریب آ گئی اور گناہ کی دعوت دینے لگی، یہاں تک کہ اس نے اپنے کپڑے بھی اتار دیے۔ معاذ اللہ! آپ رحمت اللہ علیہ نے فوراً نظریں جھکا لی اور سختی سے اسے کپڑے پہننے کا حکم دیا، مگر وہ باز نہ آئی اور مسلسل اصرار کرتی رہی۔ آپ شدید اضطراب میں اپنے نفس سے مخاطب ہوئے اور فرمایا، اے نفس، تو کیا چاہتا ہے؟ اس نے جواب دیا، اللہ کی قسم، میں اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، تیرا ناس ہو، کیا تو میری عمر بھر کی عبادت برباد کرنا چاہتا ہے؟ کیا تو آگ کے عذاب کا طلبگار ہے؟ کیا تو جہنم کے لباس، اس کے سانپوں اور بچھوؤں کا خواہش مند ہے؟ یاد رکھ، زانی کو منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم کے گہرے گڑھے میں ڈال دیا جائے گا۔ مگر اس بدنیت عورت کے ساتھ ساتھ نفس بھی برابر وسوسہ ڈالتا رہا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنے نفس سے فرمایا، اچھا، پہلے یہ آزما لے کہ تو دنیا کی معمولی آگ بھی برداشت کر سکتا ہے یا نہیں۔ یہ کہہ کر آپ نے جلتے ہوئے چراغ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا، مگر ہاتھ فوراً نہ جلا۔ آپ نے جلال میں پکارا، اے آگ، تجھے کیا ہو گیا ہے؟ تو کیوں نہیں جلا رہی؟ اسی وقت آگ نے پہلے انگوٹھے کو جلایا، پھر انگلیوں کو پگھلایا، یہاں تک کہ پورا پنجہ بھسم ہو گیا۔ یہ ہولناک منظر دیکھ کر وہ عورت خوف سے کانپ اٹھی۔ اس کے منہ سے ایک دل دہلا دینے والی چیخ نکلی اور وہ چیخ فضا کی وسعتوں میں گم ہو گئی۔ وہ دھرام سے زمین پر گری اور اس کی روح قفس عنصری سے پرواز کر گئی۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فوراً اس کی برہنہ لاش پر چادر ڈال دی۔ صبح ہوتے ہی ابلیس نے چیخ چیخ کر اعلان کیا کہ اس عابد نے فلاں بنت فلاں کے ساتھ رات کو بدفعلی کی اور پھر اسے قتل کر دیا۔ یہ خوفناک خبر سنتے ہی بادشاہ غضبناک ہو کر اپنے سپاہیوں کے ساتھ
आबिद रहमतुल्लाह अलैह की खानकाह पहुंचा। जब वहां से उस लड़की की बढ़ना लाश बरामद हुई तो किसी ने तहकीक न की, किसी ने सच जानने की कोशिश न की। फौरन आबिद के गले में जंजीर डाली गई, उन्हें घसीट कर बाहर निकाला गया और सिपाहियों ने खानकाह को जमीन बौस कर दिया। मगर वो अल्लाह के नेक बंदे सब्र और रजा के साथ खामोश रहे, हत्ता कि अपना जुला हुआ हाथ भी कपड़े में छुपा रखा और किसी पर जाहिर न होने दिया। उस जमाने का दस्तूर ये था कि जानी को आरे से चीर कर 2 टुकड़े कर दिया जाता था। चुनाचे बादशाह के हुक्म पर उनके सर पर आरा रखा गया और उनके जिस्म के 2 हिस्से कर दिए गए। जब वो शहीद हो चुके तो अल्लाह ताला ने उस औरत को दोबारा जिंदा कर दिया। उसने इब्तिदा से इंतहा तक सारी हकीकत बयान कर दी। जब आबिद रहमतुल्लाह अलैह के हाथ से कपड़ा हटाया गया तो सब ने देखा कि वाकई वो हाथ जला हुआ था, जैसा कि उस औरत ने बयान किया था। उसके बाद वो औरत फिर हस्ब साबिक मुर्दा हो गई। ये हैरत अंगेज हकीकत सुनकर सबके सर शर्मिंदगी और अकीदत से झुक गए। लोग उस नेक बंदे की मजलूमाना शहादत पर रोने लगे। जब उनके लिए कब्र खोदी गई तो उसमें से मुश्क व अंबर की खुशबुएं उठने लगी। जब दोनों के जनाजे लाए गए तो आसमान से आवाज आई कि सब्र करो, यहां तक कि फरिश्तों ने उनकी नमाज जनाजा अदा की। तदफीन के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस खुशनसीब आबिद की कब्र पर चंबीली का पौधा उगा दिया। फिर लोगों ने कब्र के पास एक तहरीर आवेज़ां देखी जिसमें लिखा था, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की तरफ से ऐलान है कि मैंने अपने उस बंदे और वली के लिए फरिश्तों को जमा फरमाया। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने खुतबा पढ़ा, मैंने जन्नतुल फिरदौस में अपने उस वली का निकाह 50,000 हूरों से कर दिया। मैं अपने मुती और मुकर्रब बंदों को इसी तरह इनामात से नवाजता हूं। बल्कि नाजरीन, तारीख में यह भी मिलता है कि एक औरत रोज अपनी गली से गुजरने वाले एक नौजवान को देखा करती थी, मगर वो नौजवान हमेशा नजरें झुकाए रखता और अगली गली से खामोशी के साथ गुजर जाता। देखने में वो किसी मदरसे का तालिब इल्म मालूम होता था, मगर इतना हसीन था कि वो औरत उसे देखते ही दिल हार बैठी थी। वो चाहती थी कि किसी तरह वो नौजवान उसकी तरफ नजर उठाकर देखे, मगर वो अपनी पाकीज़गी और यकसुई में डूबा रहता। सर झुकाए ज़ेरे लब कुछ पढ़ता हुआ एक मुकर्ररा वक्त पर वहां से गुजरता और कभी आंख उठाकर भी ना देखता। अब उस औरत के दिल में जिद पैदा हो गई थी। वो हैरान थी कि क्या कोई नौजवान ऐसा भी हो सकता है जो उसके हुस्न की तरफ मुतवज्जे ना हो। और उसका ये ख्याल इसलिए भी था कि वो अपने इलाके की सबसे अमीर और सबसे ज्यादा हसीन औरत समझी जाती थी। वो इतनी हसीन थी कि जब भी बाहर निकलती लोग बेख्तियार उसकी तरफ देखने पर मजबूर हो जाते। उसे इस बात पर हैरत थी कि जिसके हुस्न के दीदार के लिए आंखें तरसती हों वो खुद किसी को पसंद करे और वो शख्स उसकी तरफ नजर उठाना भी गवारा ना करे। अपनी अना की शिकस्त और अपनी खूबसूरती की तौहीन ने उसे दीवाना कर दिया। वो कोई ऐसी तदबीर सोचने लगी जिसके जरिए वो उस नौजवान को हासिल कर सके और उसका गुरूर खाक में मिला दे। आखिरकार शैतान ने उसके दिल में एक ऐसा मंसूबा डाल दिया जिसमें फंसकर वो नौजवान इनकार ना कर सकेगा। अगले दिन जब वो नौजवान उस गली से गुजरा तो एक बूढ़ी औरत उसके करीब आई और बोली, बेटा मेरी मालकिन तुम्हें बुला रही हैं। नौजवान ने कहा, अम्मा जान, आपकी मालकिन को मुझसे क्या काम है? उसने जवाब दिया, बेटा वो तुमसे एक मसला पूछना चाहती हैं। वो मजबूर हैं इसलिए खुद बाहर नहीं आ सकती। नौजवान सादा दिली से उसके साथ चल पड़ा। उसके वहमो गुमान में भी न था कि जिस औरत ने उसे बुलाया है उसका इरादा क्या है। वो तो यही समझ रहा था कि शायद कोई ज़ईफ औरत मदद की मोहताज है। नौकरानी उसे एक कमरे में बिठाकर ये कहकर चली गई कि अभी आती हूं। कुछ ही देर में वही औरत अंदर दाखिल हुई। नौजवान ने फौरन नजरें झुका लीं क्योंकि वो औरत गैर मामूली तौर पर खूबसूरत थी। उसने अदब से पूछा, बीबी आपको कौन सा मसला दरपेश है? औरत के चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट फैल गई। उसने अपने दिल की बात कह दी और बोली, मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश यह है कि मैं एक बार तुम्हें हासिल कर लूं। यह सुनकर नौजवान लरज उठा और कहा, अल्लाह की बंदी, अल्लाह से डरो। तुम क्यों गुनाह की तरफ माइल हो रही हो? उसने बहुत समझाया मगर औरत पर शैतान गालिब था। उसने धमकी दी, या तो तुम मेरी बात मानोगे या मैं शोर मचा दूंगी कि तुम जबरदस्ती मेरे घर में घुसे और मेरी इज्जत पर हमला किया। नौजवान सख्त परेशान हो गया। न अपनी इज्जत महफूज नजर आती थी और न दीन बचता दिखाई देता था।
मान लेता तो गुनाहगार बनता और इनकार करता तो बदनामी उसका मुकद्दर बनती। वो उस बस्ती में रहता था जहां लोग उसकी पाकदामनी की मिसालें देते थे। वहां ऐसा इल्जाम उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। वो दिल ही दिल में अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे हुआ और मदद की दुआ की तो उसके जहन में एक तदबीर आई। उसने औरत से कहा, मैं तुम्हारी बात मानने को तैयार हूं, मगर पहले मुझे बैतुल खला जाना होगा। औरत ने रास्ता बता दिया। वो अंदर गया और वहां की सारी गिलाजत अपने जिस्म और कपड़ों पर मिल ली और बाहर आ गया। औरत ने उसे इस हालत में देखा तो चीख उठी, ये तुमने क्या कर दिया? तुम जैसे गंदे हाल में मेरे सामने कैसे आ गए? फौरन मेरे घर से निकल जाओ। नौजवान फौरन वहां से निकल गया। करीब ही नहर पर जाकर अपने जिस्म और कपड़ों को अच्छी तरह पाक किया और अल्लाह का शुक्र अदा करता हुआ मदरसे वापस चला आया। नमाज के बाद जब वो दर्स में बैठा तो उस्ताद ने फरमाया, आज तो बड़ी खुशबू आ रही है, किस तालिब इल्म ने खुशबू लगाई है? नौजवान समझा कि उस्ताद तंज कर रहे हैं और उसके जिस्म से अभी बदबू बाकी है। वो शर्मिंदगी से सेमेट गया और उसकी आंखों में आंसू आ गए। थोड़ी देर बाद उस्ताद ने फिर पूछा, यह खुशबू किसकी है? मगर वो खामोश रहा। आखिरकार उस्ताद ने सब तलबा को एक एक करके करीब बुलाया और सूंघने लगे। जब नौजवान की बारी आई तो वो सर झुकाए खड़ा हो गया। उस्ताद ने उसके कपड़े सूंघे तो वाकई उनसे खुशबू आ रही थी। उस्ताद ने फरमाया, तुम बताते क्यों नहीं कि ये खुशबू तुम्हारी है? नौजवान रो पड़ा और कहा, उस्ताद मोहतरम, मुझे मजीद शर्मिंदा ना करें। मुझे मालूम है मेरे कपड़ों से बदबू आ रही होगी, मगर मैं मजबूर था। फिर उसने सारा वाकया सुना दिया। उस्ताद ने फरमाया, मैं मजाक नहीं कर रहा, अल्लाह की कसम, तुम्हारे कपड़ों से ऐसी खुशबू आ रही है जो मैंने जिंदगी में कभी नहीं सूंघी। ये अल्लाह की तरफ से इनाम है कि तुमने गुनाह से बचने के लिए अपने ऊपर गंदगी लगाना कबूल कर लिया। अल्लाह ने इसी गंदगी को ऐसी खुशबू में बदल दिया जो दुनिया की खुशबुओं से मुख्तलिफ है। रिवायत है कि इस नौजवान के कपड़ों से हमेशा वही खुशबू आती रही। इन वाकयात के बयान का मकसद यही है कि नौजवान इबरत हासिल करें और अपनी इज्जत और इस्मत की हिफाजत करें। और यही वजह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपनी ज़बान और अपनी शर्मगाह की हिफाजत कर ले, मैं उसके लिए जन्नत की ज़मानत देता हूं। ये दोनों चीज़ें अगर काबू में ना रहें तो इंसान को हलाकत में डाल देती हैं। इसलिए हर मुसलमान को चाहिए कि अपने ईमान की हिफाजत करे, अपने आमाल का मुहासबा करे और गुनाह से बचने के लिए हर मुमकिन तदबीर इख्तियार करें।